बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन चीज़ों के ऊपर जो है वो आज आपसे बात करनी है। एक तो ये जो बढ़ती हुई स्मगलिंग है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, इस हवाले से मुसलसल अब रिपोर्ट्स जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म को पेश की जा रही हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के अहकामात के ऊपर पाक फ़ौज और दीगर जो इंटेलिजेंस इदारे हैं वो भी पूरी तरह जो है वो उनकी मदद कर रहे हैं सिविल इदारों की। और ऐसे ऐसे शुरफा के चेहरे बेनकाब हो रहे हैं स्मगलिंग में और ज़ख़ीरा अंदोज़ी में कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम उसकी बात कर लेंगे, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि सदर आरिफ अलवी आखिर करना क्या चाहते हैं, उनके पीछे है कौन और बुशरा बीबी ने उनको क्या धमकी दी थी और उनसे उनकी जो खुफिया मुलाकात की कहानी है वो भी मैं आज मंजर आम पर लाऊंगा। आपके सामने सारी चीज़ें जो हैं वो रखूँगा। लेकिन चलें उसी से आगाज़ सबसे पहले उसी से कर लेते हैं। चीनी और जो खाद और गंदम की जो स्मगलिंग की जो वारदात है उसको मैं दूसरे हिस्से में आपको बताऊँगा। तो पहले हिस्से में मैं आपको बताता हूँ कि ये सदर आरिफ अलवी हर रोज़ जो है वो अपना माइंड क्यों तब्दील करते हैं, क्यों जो है वो हर रोज़ एक नई कहानी जो है उसको वो शुरू कर देते हैं और कहते हैं मैं इलेक्शन की तारीख दूंगा और इस हुकूमत के लिए भी और इलेक्शन कमीशन के लिए भी और मुल्क के लिए भी मुश्किलात जो है वो पैदा कर रहे हैं। तो एक तो उसकी सबसे जो बड़ी वजह है वो यही है कि गुज़श्ता दिनों मेरी रिपोर्ट, मेरे ज़राए के मुताबिक, मेरे जो इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए हैं उनके मुताबिक पहले तो पैगामात दिए जाते रहे बुशरा बीबी की जानब से कि वो उनसे मुलाकात करना चाहती हैं। तो सदर आरिफ अलवी ईवान सदर में उनसे मुलाकात नहीं करना चाहते थे और उनको खतूत मुख्तलिफ भिजवाए गए, व्हाट्सएप मैसेज के ज़रिए उनको कुछ खुसूसी पैगामात इमरान खान के दिए गए। लेकिन आरिफ अलवी ईवान सदर में चूँकि इसका यहाँ पे मुकम्मल इसकी निगरानी हो रही, उनकी मॉनिटरिंग होगी है, क्योंकि अलवी साहब किसी वक्त भी कोई भी गुल खिला सकते हैं, तो इस वजह से इनके ऊपर कड़ी नज़र रखी हुई है। तो जब ये मुलाकात उनकी यहाँ पर मुमकिन नहीं, क्योंकि वो मुसलसल दबाव डाल रही थी बुशरा बीबी और इमरान खान के किसी मैसेज का हवाला दे रही थी, तो फिर आपने देखा कि गुज़श्ता दिनों सदर आरिफ अलवी लाहौर गए हुए थे और लाहौर में वो 4 दिन रहे हैं और इन 4 दिनों के दौरान एक दोस्त के घर में सदर आरिफ अलवी से बुशरा बीबी की मुलाकात होती है। उसमें कुछ 2 लोग और भी शामिल होते हैं जो कि सीनियर कानूनदान थे, वो इस मुलाकात का अहतमाम कराते हैं और उस मुलाकात में बुशरा बीबी ये दबाव डालती है, ये कहती है कि आप सदर ममलकत की हैसियत से अपना इख्तियार इस्तेमाल करें। इस वक्त तहरीक इंसाफ की मकबूलियत बहुत ज़्यादा है, ज़िमनी इंतखाब में भी हमारे लोग जो है वो जीत रहे हैं और ये उन्होंने कहा कि आप इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दें और ये भी कहा कि इलेक्शन की तारीख 30 नवंबर और 15 दिसंबर के दरमियान होनी चाहिए और उन्होंने कहा कि इस हवाले से आप अपना इख्तियार इस्तेमाल करें। सदर ममलकत ने इस मौका पर यह भी कहा कि वो तो ज़ाहिर है ये इख्तियार इस्तेमाल कर सकते हैं, आइन उनको इजाज़त भी देता है, लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन और निगरान हुकूमत ना माने तो उनकी सुबह की होगी। तो इसके ऊपर बुशरा बीबी और बुकला ने कहा कि आप अपना फ़ैसला सुना दें, आप ऐलान कर दें, और तो अगर ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी हमें ले जाना पड़ा तो हम ले जाएंगे, लेकिन आप ऐलान कर दें। लेकिन सदर ममलकत ने फिर भी कहा कि इसके ऊपर सोचो विचार वो कर रहे हैं। बुशरा बीबी मुसलसल उनके ऊपर जो है वो दबाव डालती रही और कहती रही कि आप जो है वो ऐलान करें। और इमरान खान भी यही चाहते हैं कि वो चाहते हैं, कह रहे हैं कि मैं जेल में हूँ या ना हूँ, लेकिन अगर आप इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर देंगे तो हुकूमत मुश्किल में पड़ जाएगी और यही वो चाहते हैं कि हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा हो, इससे हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा, वो मुझसे बात करने के लिए तैयार होगी, इस्टेब्लिशमेंट मुझसे बात करने के लिए तैयार होगी, तो लिहाजा आप जो है वो इस तारीख का ऐलान कर दें। लेकिन सदर आरिफ अलवी वहाँ से यकीन दहानियाँ जब उनके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा आ गया, वो ईवान सदर में आए, उन्होंने निगरान वज़ीर कानून को बुलाकर कल ये कहा कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने का मुकम्मल आईनी इख्तियार रखते हैं। उनको फिर रोका गया, उनको कहा गया कि ऐसा कोई कदम मत उठाएं कि जो कि मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम के लिए, सियासी इस्तेहकाम के लिए जो है वो नुकसानदेह हो। पहले ही बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है, इस किस्म का कोई कदम उठाने से गुरेज करें। लेकिन सदर आरिफ अलवी ने कहा कि अगर आप लोग इलेक्शन कमीशन ऐलान नहीं करता तो मैं तो फिर अपना इख्तियार 48(5) के तहत उसको इस्तेमाल करूँगा, यानी कि आइन का आर्टिकल 48 उसकी सब क्लास 5 उसके तहत अपने इस इख्तियार को इस्तेमाल करूँगा। अब यहाँ पर आकर जो है वो मामला काफ़ी गंभीर हुआ, लेकिन इसके पीछे बुशरा बीबी है, तहरीक इंसाफ के आजकल जो बड़े 2 सीनियर वकला बने हुए हैं वो इसके पीछे नज़र आ रहे हैं और सदर के ऊपर वो मुसलसल दबाव डाल रहे हैं कि बुशरा बीबी की जानब से
کہ صدر کی جانب سے عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان جو ہے وہ کر دیا جائے۔ مقصد اس کا یہی ہے کہ ملک میں افراتفری ہو، معاشی عدم استحکام زیادہ سے زیادہ آئے، اور ساتھ پھر جو مسائل ہیں اس حکومت کے لیے اور بڑھتے چلے جائیں۔ اس وجہ سے وہ اس قسم کا اعلان جو ہے وہ ان سے کروانا چاہ رہے ہیں، اور صدر کا اگر یہ اعلان ہو بھی گیا تو آپ یقین مانیے یہ حکومت جو ہے وہ اس کو نہیں مانے گی، کسی طور کے اوپر اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا۔ الیکشن کمیشن کا یہ مکمل طور پر اختیار ہے، وہ اس چیز کو بھی کہہ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ الیکشن کمیشن کے اختیار کے ساتھ ساتھ خود حکومت بھی، نگران حکومت بھی الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑی ہے۔ نگران وزیر قانون نے بھی ان کو یہ بات کہی ہے کہ آپ اس قسم کا کوئی سٹیپ مت اٹھائیں جس سے جو ہے مشکلات بڑھیں۔ آپ کسی اور اقدام کی طرف جاتے ہیں تو وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہوگا، اور کسی قسم کی حکومتی سپورٹ آپ کو جو ہے وہ نہیں ملے گی، اور آپ کے اعلان کے اوپر انتخابات بھی نہیں ہوں گے۔ انتخابات اسی تاریخ کی ہوں گے جس تاریخ کو اعلان جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کیا جائے گا، لیکن صدر ابھی تک اس حوالے سے بازد ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا وہ حکومت کی سنتے ہیں یا پھر بشرا بی بی کے جنات کی یا موکلوں کی، یا پھر عمران خان کو راضی کرنے کے لیے ان کی بات سنتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس دوسری خبر کی طرف۔ تو وزیر اعظم کو انٹیلیجنس بیورو کی جانب سے پیش کی گئی ایک رپورٹ میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ چینی، کھاد، گندم کی جو سمگلنگ ہے اس میں 592 ذخیرہ اندوز اور سمگلرز ملوث ہیں، 26 سمگلرز ہیں، 592 ذخیرہ اندوز ہیں۔ اس سے پہلے بجلی، گیس اور ایرانی تیل کی سمگلنگ میں بھی جو عناصر ملوث تھے ان کے حوالے سے رپورٹ دی گئی تھی۔ اب یہ جو ہے چینی، کھاد، گندم کی جو سمگلنگ ہو رہی ہے، ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے، اس کی رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کی گئی ہے، اور اس میں بھی اہم شخصیات جو ہیں وہ ملوث ہیں۔ 417 رپورٹس آئی بی اس حوالے سے مختلف ادوار میں بھیج چکی ہے، اور یہ بات بھی بتائی گئی ہے کہ جو اس وقت کریک ڈاؤن جاری ہے اس کریک ڈاؤن کی وجہ سے 90,147 میٹرک ٹن ذخیرہ شدہ اور سمگل ہونے والی گندم وہ قبضے میں لی جا چکی ہے۔ سمگلروں کی مدد کے لیے 259 سرکاری اہلکار ان کی مدد کرتے ہیں، یعنی کہ سرکار کے افسران اور ملازمین وہ سمگلروں کی مدد کرتے ہیں، اور ان صوبائی حکومتوں میں جو تعینات اہلکار ہیں وہ بھی سمگلروں اور ذخیرہ اندوزوں کے ساتھی ہیں، ان کی مدد کی جاتی ہے۔ پنجاب میں 272، سندھ میں 244، خیبر پختونخوا میں 56، بلوچستان میں 15 اور اسلام آباد میں 5 اہلکار جو ہیں وہ اس مافیا کی مدد کرتے ہیں، ان سے بتہ لیتے ہیں، ماہانہ لیتے ہیں۔ اور چینی کی سمگلنگ میں اسی طرح 148 اشخاص ملوث ہیں، بڑی بڑی شخصیات، اس میں سیاسی شخصیات، کاروباری شخصیات اور بڑے بڑے جو شرفا ہیں وہ بھی اس میں ملوث ہیں، ان کے نام بھی اس میں دیے گئے ہیں کہ وہ 148 ایسی شخصیات ہیں جو کہ ذخیرہ اندوزی میں بھی ملوث ہیں، اور خاص طور پر پھر چینی کی سمگلنگ میں بھی یہ ملوث نظر آتی ہیں۔ پھر پنجاب اور سندھ میں بلوچستان کے راستے سے افغانستان یہ چینی سمگل کر دی جاتی ہے۔ 875 سمگلرز ہیں جو کہ چینی سمگل کرتے ہیں پورے ملک کے اندر، اور پاک افغان بارڈر کے اوپر بھی یہ لوگ موجود ہوتے ہیں، اور اب تک 12,449 میٹرک ٹن چینی جو ہے وہ پکڑی جا چکی ہے۔ اسی طرح جو کھاد کی سمگلنگ ہے اس میں 405 ذخیرہ اندوز اور سمگلر ملوث ہیں، اور اس میں بھی افغانستان میں جو 64 سمگلرز ہیں وہ وہاں پر بیٹھ کر کام کرتے ہیں، اور پاکستان میں بھی اور مختلف جو صوبوں میں یہ لوگ موجود ہیں اور سمگلنگ میں ملوث ہیں۔ یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسی رپورٹس تو پہلے بھی حکومت کو دی جاتی رہی تھیں، اس وقت ایکشن کیوں نہیں ہوا؟ اب ایکشن اگر لیا جا رہا ہے ان رپورٹس کے اوپر تو ان سرکاری اہلکاروں اور ملازمین کو معطل بھی کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کے اوپر کیسز بھی بنائے جا رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ سزائیں بھی دی جا رہی ہیں، اور جو چینی کی پکڑ دکڑ کا سلسلہ ہے، جو سمگل شدہ ہے یا جو ذخیرہ میں پڑی ہوئی ہے اور اس کو سمگل کرنا ہے، اس حوالے سے بھی کارروائیوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ تو یہ 2 خبریں تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔